सालिकीन, अजीज़ बच्चों, बुज़ुर्गों, सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक का शुक्र है कि जिसने हमें यहाँ पर अपने ज़िक्र के लिए और अपने हबीब के ज़िक्र के लिए इकट्ठा किया, और थोड़ी देर हमने ज़िक्र खुदा भी किया और ज़िक्र मुस्तफ़ा भी किया। अल्लाह पाक इस मिलाद पाक की महफ़िल के सदक़े जिन दोस्तों ने इसमें कोशिश की है, काबश की है, दामे दर में सुख ने हिस्सा डाला है, और जो भी यहाँ हाज़िर हुए हैं और तमाम अहले महल्ला और उस गाँव पर अल्लाह पाक अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमाए। मेरे दोस्तों, असल में हम सूफिया की जमात हैं और सूफिया के ग़ुलाम हैं, तो ये लड़ाई झगड़ा या ये बहस तकरार या ये हमारा मशरब नहीं है। तो हमारा तो मशरब ये है, हमें तो ये तरबियत मुर्शिद ने दी है, और यही मेरी तरबियत है अपने मुरीदों से कि हम तो अगर कोई गलती पर भी हो तो हम उससे माफ़ी मांग लेते हैं। हमारा ये मशरब है। दूसरा, अगर गलती पर भी है तो गुलफराज शाह साहब को इनसे माफ़ी मांगनी चाहिए थी, ना कि आप उनसे उलझ जाएं। ये हमारी तरबियत नहीं है, और ना ही ये सूफिया की तरबियत है। और यही आपको सिखाना है कि आप पहले कुछ और थे, आप कुछ और हैं, तो आपके अंदर तब्दीलियाँ आनी चाहिए, और ये इख्तिलाफ करने वाले खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगे। आप इस तरह हो जाओ, कुछ करके दिखाओ। इतराज़ करने वाले अपनी जगह पे बजा हैं। अगर आपके अमल में कमी रह जाए, आपके अमल में कोताही रह जाए, और आप अगर सिर्फ रक्स करते हैं, आप अगर सिर्फ नाच करते हैं और नमाज नहीं पढ़ते, तो फिर आप पर अगर एतराज़ होता है तो वो एतराज़ बजा है। आप किसी को मौका न दें कि आप पर एतराज़ किया जाए। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि ये वजद और ये हाल और ये ज़िक्रुल्लाह और ये नात, तो ये मैं समझता हूँ कि ये अगर इख्तिलाफी मसला है भी, तो इस पर हमारे पास भी बहुत ज़्यादा दलाइल मौजूद हैं, लेकिन ये हमने कोई मुनाज़रा नहीं करना। ये हज़रत भी हमारे अपने हैं, तो हम भी इनके हैं, तो हमारा कोई इख्तिलाफ नहीं है। मैं कहता हूँ कि ये इख्तिलाफात जो हैं, हम आपस में एक दूसरे की जिस वक्त टांग खींचते हैं। हमारे पीर मुर्शिद मुबारक साहब रहमतुल्लाह अलैह जिस वक्त आए तो बेबहा मुखालफत हुई, सबसे ज़्यादा अपनों ने की, और हज़रत ये गुजरां वाले अबू सादिक दाऊद ये जो है, इन्होंने सबसे ज़्यादा मुखालफत की थी। इन्होंने एक बकायदा पूरा मुजल्ला नंबर छापा था पीर मुर्शिद के खिलाफ, और बहुत ज़्यादा की थी। लेकिन बाद में जब इल्म हुआ कि ये वो नहीं है जो हमने समझा था, ये तो अल्लाह वाले हैं, ये तो लोगों के दिलों में मोहब्बत रसूल के दीप जलाने वाले लोग हैं, तो फिर उन्होंने माज़रत की और अपने साहबजादे को सरकार के आस्थाने पर भेजा। और आपके साहबजादे अबू सादिक दाऊद के साहबजादे सरकार के जनाजे में भी तशरीफ़ ले गए। तो ये अब बात पुरानी हो गई है, ये पुराने इख्तिलाफात थे। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह, मैं एक छोटी सी आपको मिसाल देता हूँ कि अभी यहाँ पे बात हो रही थी कि साढ़ा चश्तियों का एको पीर 90 लाख में कलमा पढ़ा देता। हम क्योंकि चश्ती भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, नक्शबंदी भी हैं, तो चश्ती भी हैं, कादरी भी हैं, सुरवर्दी भी हैं। हमें मुर्शिद ने चारों सिलसिले दिए हैं। तो चश्तियों के जो पीर हैं हज़रत मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, वो जब हिंदुस्तान में आए तो उन्होंने किस तरह काम किया। ये जो दौर है ये बहुत ही बुरा दौर है, ये उससे बड़ा फितने का दौर है। लेकिन उस वक्त हिंदुओं का राज था, तो सरकार तशरीफ लाए जिस वक्त, और किसने भेजा था? खुद आका दो जहां ने खुद भेजा था कि मुईनुद्दीन जाओ और अजमेर में जाकर बैठ जाओ। तो हिंदुओं का गढ़ था, तो वहां आपने किस तरह काम शुरू किया? आपने फरमाया हारमोनियम भी ले आओ, ढोल भी ले आओ, तबली भी ले आओ, साज भी ले आओ, और यहाँ बैठ जाओ, स्टेज लगा दो और ढोल बजाओ और हारमोनियम बजाओ और तबले बजाओ। इस्लाम में ये जायज़ है? नहीं जायज़। आपने फरमाया बजाओ। जब बजाए गए तो सारे हिंदू इकट्ठे हो गए। जब हिंदू इकट्ठे हो गए तो फिर आपने शायर को कहा, अपने शायर को कहा कि कलाम पढ़ो। तो उसने कोई कलाम पढ़ा, कोई अशार पढ़े। कुरान तो वो समझते ही नहीं थे, उन्होंने कोई अशार पढ़े, तो आपने तवज्जो फरमाई मजमे की तरफ। जिस तरफ आप देखते जाते थे, जिससे नजर मिलती जाती थी, वो कलमा पढ़ना शुरू कर देता था। इस तरह सूफियाए किराम ने वक्त और हालात के तकाजे के मुताबिक काम किया है। आज
ٹھیک ہے جو فرما رہے ہیں قرآن کی تعلیم، ہم قرآن کی طرف ہی لے کر جاتے ہیں، لیکن ہمیں مرشد نے ایک پروسیس اور ایک طریقہ سکھایا ہے کہ سب سے پہلے اللہ اللہ ان کے دلوں میں داخل کرنا ہے، اور یہ کیفیات اور یہ رنگ اور یہ ذکر اور یہ نعت شریف حضور علیہ السلام کا عشق کی چاشنی پیدا کرتی ہے نعت، اور اس کے ساتھ جب ذکر کی جب ضرب لگتی ہے، اللہ کی جب ضرب لگتی ہے تو یہ کیفیات اور یہ وجہ طاری ہو جاتی ہیں، اس طرح نوجوان آپ کے قریب آ جاتے ہیں، اس طرح نوجوانوں کے اندر کیفیت پیدا ہوتی ہے اور پھر انہیں آپ اتباع رسول کی طرف لے کر آتے ہیں۔ یہ ہمیں مرشد نے طریقہ سکھایا ہے اس طرح کہ اس طرح ایک اللہ اور اس کے رسول کی محبت کی چاشنی بچوں میں پیدا کرو، اور ان غیر سے جو محبت ہے پہلے وہ دل سے نکالو، پہلے ٹی وی اور فلم اور یہ جو خرافات ہیں ان سے ان کو روکو، تو پھر ان کو قرآن کی طرف آئیں گے۔ یہ کس طرح آئیں گے؟ تو ان چیزوں سے روکنے کے لیے ہم نے مرشد نے یہ طریقہ اختیار کیا ہے۔ اس طرح یہ جو تبدیلی آتی ہے، ہم پہلے سارے اس طرح نہ تھے، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارے اس طرح نہ تھے، اور آپ کے سامنے تو بہت بڑی مثال ہے گلفراز شاہ کی۔ یہ پہلے اس طرح تھا، اس کو آپ نے کیوں نہیں قرآن پڑھایا، اس کو آپ نے کیوں نہیں نماز پڑھائی؟ یہ تو میرے مرشد کی نظر کا فیض ہے کہ یہ اس ایسا ہو گیا، یہ تو سیف الرحمان میرے پیر کا فیض ہے، یہ اس طرح ہو گیا ہے۔ اس کو قرآن پڑھائیں نا، اور انشاءاللہ اس کو ہم پڑھائیں گے، اس کے بعد ہم قرآن بھی پڑھائیں گے، اور یہ میرے مرشد کی نظر ہے کہ اب یہ اس نے مسجد بھی سنبھال لی ہے، اب یہ جماعت بھی کراتا ہے، اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا یہاں بیٹھ کر بیعت بھی کرے گا، انشاءاللہ وہ دن آئے گا کہ اس کے ہزاروں مرید ہوں گے، یہ قرآن بھی پڑھے گا اور لوگوں کو پڑھائے گا بھی۔ یہ میرے مرشد کی نظر ہے، یہ میرے مرشد کا فیض ہے۔ اختلاف کرنے والے کرتے رہیں گے اور ڈوب جائیں گے، اور انشاءاللہ یہاں رنگ مصطفی اس علاقے میں پھیل جائے گا، اور حضور کے غلاموں کی فوج ہوگی، اور آقا کا میلاد گھر گھر میں منایا جائے گا، اور محفل ذکر اور محفل نعت انشاءاللہ ہر گھر میں ہوگی، اور ہر گھر میں حضور کے عشق کے چراغ جلیں گے انشاءاللہ۔ میں زیادہ گفتگو نہیں کرتا، صرف ایک بات ہے، سوال بھی ہے علماء کرام سے بھی، آپ سے بھی، کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے عرض کی، یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ بات ساری دیکھنے میں ہوتی ہے، اصل میں بات ساری دیکھنے میں ہوتی ہے۔ میں نے اپنے مرشد کو دیکھا، انہوں نے اپنے مرشد کو دیکھا، انہوں نے شاہ نقش بند کو دیکھا، انہوں نے مولا علی کو دیکھا، انہوں نے ابوبکر صدیق کو دیکھا، انہوں نے حضور کو دیکھا، حضور نے خدا کو دیکھا۔ بس جب وہ نظر نیچے آ جاتی ہے، میں نے میرے مرشد کو دیکھا، یہ نظر اوپر تک جاتی ہے، پھر جب اوپر سے نیچے آتی ہے میرے کیا اوقات ہے، یہ تڑپنا یہ پھڑکنا میرے کیا اوقات ہے، پھر جب اوپر سے نیچے آتی ہے تو پھر ہر چیز بچل جاتی ہے، ہر کوئی پھڑک جاتا ہے، ہر کوئی تڑپ جاتا ہے۔ اس میں میرا کوئی کمال نہیں، میرا خدا کی قسم کوئی کمال نہیں۔ یہ نظر اوپر سے جب نیچے آتی ہے یہ تبدیلی پیدا کر دیتی ہے، یہ وجد پیدا کر دیتی ہے، یہ حال پیدا کر دیتی ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ بس بات صرف اتنی سی ہے کہ مرشد پہ فدا ہو جاؤ، مرشد کی نظروں کے دیوانے ہو جاؤ، مرشد کے عاشق ہو جاؤ، مرشد کی نظروں سے تمہیں نگاہ مصطفیٰ کا فیض ملے گا۔ بات اتنی سی ہے، جو ادب والا ہوگا، جو بھی ادب والا ہوگا وہ لوٹ کر لے جائے گا، اور بے ادب کی یہاں کوئی جگہ نہیں ہے، بے ادب کی کوئی جگہ نہیں۔ جو ادب والا ہوگا اس محفل میں، جو ادب والا ہوگا وہ انشاءاللہ فیضان لوٹ کے لے کے جائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، انظر الیک، یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا مجھے دیکھنا مشکل ہے، تیری جہاں تیرے بس کی بات